आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह कुरैश के बाबरकत अमल से हर तरह के नेगेटिविटी, हर तरह के ब्लैक मैजिक, काले जादू और शयातीन जिन्नात से आपको निजात मिलेगी। ये एक ऐसा इंतहाई आसान पावरफुल अमल है जिससे बहुत जल्द हर तरह की नेगेटिविटी ख़त्म हो जाएगी और सिर्फ़ ये 11 दिन का अमल है और 11 दिनों के अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला हर तरह के मनफी और शैतानी असरात आपकी ज़िंदगी से दूर जाना शुरू हो जाएंगे और रिमूव होना शुरू हो जाएंगे। ब्लैक मैजिक, काले जादू, शयातीन जिन्नात के ज़ेरे असर रहकर बाज़ मरतबा इंसान को मुख्तलिफ़ किस्म की जिस्मानी बीमारियां होने लगती हैं और बाज़ मरतबा तो ऐसा भी होता है कि इंसान अगर डॉक्टर के पास जाता है, अपने टेस्ट वगैरह भी करवाता है तो वो भी रिपोर्टें क्लियर आती हैं। और बाज़ मरतबा कुछ ऐसी सिचुएशन भी बन जाती है कि आप मेडिसिन्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, क्वालिफाइड डॉक्टर को भी दिखा रहे होते हैं, लेकिन इस नेगेटिविटी की वजह से, इस नेगेटिव एनर्जी की वजह से, इन नेगेटिव फोर्स की वजह से वो मेडिसिन्स भी अपना असर मुकम्मल तौर पर नहीं दिखा पाती। बाज़ मरतबा इन्हीं शयातीन जिन्नात की वजह से, शैतानी असरात की वजह से, ब्लैक मैजिक की वजह से, जादू की असरात की वजह से इंसान दिमागी और नफ्सियाती बीमारियों का शिकार हो जाता है। बहुत सारे लोग हैं जो नेगेटिविटी की वजह से, जिनके अंदर भूलने की बीमारी शुरू हो गई। बहुत सारे लोग हैं जिनकी नींद डिस्टर्ब हो गई, उनको पुरसकून नींद आना बंद हो गई, एंजाइटी महसूस होने लगी, बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आने लगे, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग में मुब्तला होने लगे। ये बाज़ मरतबा शैतानी असरात की वजह से भी ये तमाम सिचुएशंस पैदा हो जाती हैं। बाज़ मरतबा लोग काला जादू करवाकर, ब्लैक मैजिक करवाकर हस्बैंड एंड वाइफ के दरमियान नाइत्तफाकी पैदा करवाने की कोशिश करते हैं और बहुत सारे ऐसे घराने हैं जिन पर काला जादू किया गया और उसके बाद मियाँ बीवी के अंदर ज़रूरत से ज़्यादा झगड़े होना शुरू हो गए, नफ़रतें पैदा होना शुरू हो गई, लड़ाई झगड़े होना शुरू हो गए और यही लड़ाई झगड़े बाज़ दफ़ा दूरी का सबब भी पैदा होना शुरू हो गए। इसी नेगेटिविटी की वजह से, इसी नेगेटिव एनर्जी की वजह से बहुत सारे लोगों का बिज़नेस मुतासिर हुआ, चलता हुआ बिज़नेस, रूज पे जाता हुआ बिज़नेस ज़वाल पजीर होने लगा और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जॉब्स में या दीगर जगहों पर वो तरक्की नहीं कर पाते। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम मेहनत पूरी कर रहे हैं, जद्दोजहद पूरी कर रहे हैं, अपना 100% भी दे रहे हैं, लेकिन हमें रिज़ल्ट्स वो नहीं मिल रहे हैं, कामयाबी के रास्ते नहीं खुल रहे हैं, मामलात ख़राब हो रहे हैं, ज़हनी उलझनें बढ़ रही हैं और भी बेशुमार मसाइल इस नेगेटिविटी की वजह से और नेगेटिव फोर्स की वजह से और नेगेटिव एनर्जी की वजह से, ईवल आई की वजह से पैदा होना शुरू हो जाती हैं, जिसकी तफसील बहुत तवील है, इंशाल्लाह कभी उसका भी ज़िक्र करेंगे। आज जो मैं आपको ख़ास रूहानी अमल बता रहा हूँ, ये 11 दिन का अमल है। मुसलसल आपने 11 दिन करना है। किन किन चीज़ों को आपने अपने सामने रखना है और किस तरह से इस अमल को आपने करना है, कंप्लीट प्रोसेस में बता रहा हूँ। मुकम्मल तवज्जो के साथ, मुकम्मल कंसंट्रेशन के साथ मेरी बात को सुनिएगा ताकि अमल करना आपके लिए आसान हो जाए। ये अमल आप चांद रात से शुरू कर सकते हैं, यानी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि रमज़ानुल मुबारक के अंदर आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं और पूरे रमज़ान में किसी वक्त भी आप इसे कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला इसका रिज़ल्ट आपको बहुत जल्द आपके सामने रोनुमा होता हुआ महसूस हो जाएगा। अब आपने करना क्या है, आपने चंद चीज़ों को सबसे पहले परचेज़ करना है, फिर मैं स्टेप बाय स्टेप तमाम चीज़ें आपको बता रहा हूँ। आपने काली माश का इंतज़ाम करना है और चीनी का इंतज़ाम करना है, पानी की एक बोतल का इंतज़ाम करना है और इसके साथ साथ ऑयल की शीशी का इंतज़ाम करना है। इसके अलावा आपने ज़फ़रान का पानी तैयार करना है। सबसे पहले मैं ज़फ़रान का पानी तैयार करने का आपको तरीका बता देता हूँ, एक मरतबा फिर दोबारा से बता देता हूँ, कई मरतबा बता चुका हूँ मैं कि आपने थोड़ी सी ज़फ़रान लेनी है। ज़फ़रान लेने के बाद आपने उसको अर्के गुलाब के अंदर डाल देना है और थोड़ी देर के लिए चूल्हे पर रख देना है। जब ज़फ़रान अपना कलर छोड़ देगी तो फिर आपने उस पानी को छान लेना है। उस पानी को आपने महफूज कर लेना है जो अर्के गुलाब और ज़फ़रान से तैयार किया हुआ पानी है। उससे आपकी एक इंक तैयार हो जाएगी, उसे इंक पेन में भर लें और फिर आपने उससे लिखना क्या है वो तमाम चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ। आपने सबसे पहले सूरह कुरैश को एक पेपर पर लिख लेना है, इसी इंक से, इसी स्याही से जो आपने तैयार की है।
اس کے علاوہ آپ نے کالی ماش اپنے سامنے رکھنی ہے، پانی کی بوتل اپنے سامنے رکھنی ہے، چینی اپنے سامنے رکھنی ہے، اور آئل کی شیشی، تیل کی شیشی جو آپ اپنے سر پر یا جسم پر لگاتے ہیں۔ ان تمام اشیاء کو اپنے سامنے رکھنے کے بعد آپ نے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد 40 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے اور 21 مرتبہ سورہ حشر کی آخری 3 آیات کو پڑھنا ہے۔ جب آپ اپنا عمل پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے پھر درود پاک پڑھنا ہے اور ان تمام چیزوں پر آپ نے دم کر لینا ہے، پانی پر، کالی ماش پر یعنی کالی ماش کی دال پر، اور آئل پر اور چینی پر۔ اب آپ نے روزانہ کیا کرنا ہے؟ روزانہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ کالی ماش کو اپنے اوپر سے اتار کر پرندوں کو ڈال دینا ہے، اور چینی آپ نے ایسی جگہ پر ڈال دینی ہے جہاں پر چیونٹیاں وغیرہ ہوں، کسی درخت کے نیچے بھی آپ حفاظت کے ساتھ اس کو ڈال سکتے ہیں تاکہ ان کی غذا کا انتظام ہو جائے۔ پانی کو آپ نے پینا ہے، مگر کس طرح سے؟ اس کی ترتیب کیا ہوگی؟ آپ نے جو پانی کی بوتل بنائی ہے اور آپ نے جو سورہ قریش لکھی ہے، وہ پیپر آپ نے اس پانی کی بوتل میں ڈال دینا ہے۔ آدھے گھنٹے تک، پون گھنٹے تک وہ پیپر اس کے اندر موجود رہے، جو کچھ بھی آپ نے لکھا ہوا تھا وہ اس پانی میں حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس پیپر کو نکال لیجئے گا۔ اس پانی کو آپ نے پینا بھی ہے، اس پانی کے چھینٹے اپنے چہرے پر مارنا ہے اور کوشش کرنی ہے پانی زمین پر نہ گر سکے۔ تھوڑا سا پانی لے کر اپنے چہرے پر، اپنے سر پر، اپنی گردن کے پچھلے حصے پر اور اپنی شولڈر پر آپ نے لازمی لگانا ہے۔ سورہ قریش جو آپ نے لکھی ہے پیپر کے اوپر، یہ آپ نے 7 دن بعد دوبارہ لکھنی ہے۔ 7 دن تک ایک دفعہ لکھا ہوا کافی رہے گا۔ اب اسی ترتیب سے آپ نے 11 روز تک پڑھنا ہے، اور 11 روز تک اسی طرح سے آپ نے پرندوں کو دانہ ڈال دینا ہے کالی ماش کی دال کا، اور چونٹیوں کو آپ نے چینی ڈال دینی ہے۔ پانی آپ نے پینا ہے، چہرے پر پانی کو چھڑکنا ہے، چہرے پر پانی کو لگانا ہے۔ آئل پر جو آپ دم کر رہے ہیں اس آئل کو آپ نے سر پہ لگانا ہے، یا جسم میں کہیں اگر آپ کے درد وغیرہ ہے تو وہاں پہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ 11 ڈیز تک مسلسل آپ اسے پڑھتے رہیں گے۔ 11 ڈیز کے بعد جو پانی آپ کا ہوگا وہ محفوظ رہے گا، اس پانی کو آپ پیتے رہیے گا۔ آئل کی شیشی جو ہوگی وہ بھی محفوظ ہوگی، اسے بھی آپ استعمال کرتے رہیے گا۔ اور ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ سورہ قریش اور 3 مرتبہ سورہ حشر کی آخری 3 آیات کو پڑھ کر خود پر دم کر لیا کریں۔ انشاءاللہ تعالی ہر طرح کی نیگیٹیوٹی، ہر طرح کی نیگیٹیو انرجی، ہر طرح کی نیگیٹیو فورس ختم ہو جائے گی۔ عمل کو شروع کرنے سے پہلے صدقہ ضرور کریے گا، اور اگر بہت زیادہ شدت ہے بلیک میجک کی تو پھر ہفتے والے دن اور منگل والے دن گوشت کا صدقہ لازمی دیجیے گا، دوران عمل بھی اور اس کے بعد بھی دینے کی کوشش کریے گا۔ صدقہ زیادہ سے زیادہ دیا کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر طرح کی نیگیٹیوٹی سے، نیگیٹیو انرجی سے، نیگیٹیو فورس سے محفوظ فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ رب العزت ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔